ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। बात हो रही है मुल्क की सियासत पे, और सियासत पे बात करने के बाद कुछ इकॉनमी पे भी बात करेंगे। और सबसे अहम मसला इस वक्त जो है बल्दियाती इंतखाबात का है। बल्दियाती इंतखाबात में कराची और सिंध के बल्दियाती इंतखाब अपनी नौइयत में एक अलग ही खेल रखते हैं। यहाँ पे किसकी हुकूमत होगी, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान होता है, इसलिए क्योंकि कराची में मुख्तलिफ ज़ुबानों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आबाद हैं, मुख्तलिफ आबादियाँ हैं, और इस पे किसी की भी हुकूमत होना, मेयर बनना एक बड़ी सीट होती है जिस पे तमाम पार्टीज़ की नज़र भी है। इस पे कुछ बात करेंगे। जी अब्दुल हादी साहब, क्या कहते हैं, मुल्क में जारी जो इंतखाबात के मरहले हैं, ये बल्दियाती इंतखाबात के, इससे क्या होगा? क्या सियासी मंजरनामे का फैसला सामने आ जाएगा कि कौन आगे है, कौन पीछे? जी बिल्कुल ऐसे ही है। आम तौर पे हमारे मुल्क में और वैसे भी उम्मी तौर पे दुनिया भर में ये जो लोकल बॉडी इलेक्शन है, इसके अंदर जो है वो उसको ऐसा दिया गया कि ट्रायल और जो है वो ट्रेनिंग कैंप की तरह का एक मामला है कि जो पार्टी भी बल्दियाती इलेक्शन के अंदर जो है वो सीट हासिल करती है और जो है वो मेयर की और उसकी जो सीट संभालती है, तो वही फिर आगे जाके उसको देखा जाता है कि लोगों का रुझान जो है वो किस पार्टी की तरफ है। लेकिन हमारे मुल्क में जो है वो उम्मी तौर पे कुछ जमातों को जो वो इलाकाई जमातें समझा जाता है और कुछ लोगों को जो है वो कौमी जमातें समझा जाता है जिनको वफाक में देखना चाहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अक्सर औकात में अक्सर ये बयानी नज़र आता है, लोगों की तरफ से राय नज़र आती है कि लोग शहर में किसी और जो है वो जमात को देखना चाहते हैं और वफाक में और सूबे में किसी और को जो है वो देखना चाहते हैं। तो इस लिहाज से ये मुश्किल मरहला होता है जिसकी तरफ ये तयन कर सकें कि वाकई अगर जो है वो लोगों ने अगर एमक्यूएम को जो है वो बल्दियाती इलेक्शन में चुनाव किया है या जमात इस्लामी को चुनाव किया है, तो वही जमात जो है वो आगे आपको सूबे के अंदर और वफाक के अंदर भी जो है वो नज़र आए। तो सर, ये भी देखा जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी की खास मेहरबानी एमक्यूएम पे रहेगी मुख्तलिफ सीटों में, और जिस तरह से NA 240 पे भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने आखिरी वक्त में जो है बहुत साथ दिया एमक्यूएम का। तो आपको लगता है कि इस वक्त जो इख्तलाफात चल रहे हैं, तो बाद में भी क्या एमक्यूएम को सपोर्ट करेगी पीपल्स पार्टी? देखिए, तारीखी तौर पे तो हमने ये बात की, अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बात की कि असल में सबके अपने अपने मफादात जो है वो वाबस्ता हैं। तो ये इत्तेहाद जो हमेशा कभी भी जो है वो तवील मुद्दत तक नहीं चल सकता। और देखा जाए तो हमने तारीख में देखा है कि एमक्यूएम के बारे में तो बहुत मशहूर था कि ये एक दिन हुकूमत में रहती है और दूसरे दिन हुकूमत से जो है वो चले जाती है। और पिछले हमने बल्दियात में जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर और दूसरे ऐसे लोगों को देखा एमक्यूएम के, जो हमेशा पूरे अपने टेन्योर में सिर्फ अपने इख्तियारात की जो है वो भीख मांगते मांगते उन्होंने जो है वो वक्त अपना गुजारा। तो इस तरह के वादे और चीज़ें जो है वो हमेशा खबरों के अंदर और जो है प्रोग्राम के अंदर तो डिस्कशन होते हैं, लेकिन असल में हकीकत में उसका कोई जो है वो ताल्लुक उस तरह से नज़र नहीं आता। और इन जमातों ने भी जो है वो इसको काफ़ी हद तक जो है वो देखा और सीखा है, उसी वजह से जो है वो इंडोर्स तो करते हैं इस तरह के एग्रीमेंट्स को कि वो जो है वो याद दहानी कराएं और यकीन दहानी कराएं कि ऐसा अब जो नहीं होगा। लेकिन हमें नज़र आता है कि ऐसा हो नहीं सकता कि जो है वो, क्योंकि एक जमात जो सूबे के अंदर मौजूद है वो चाहती है कि लोगों की राय और लोगों की जो अक्सरियत है वो उनकी तरफ जो है वो माइल हो। तो ऐसे वो कोई भी इख्तियारात नहीं देंगे किसी और पार्टी को कि उसकी जो है वो सूबे के अंदर वाह होना शुरू हो जाए, क्योंकि उनके फिर अगले इलेक्शन के अंदर जो मफाद है जो है उसको जो है वो ठेस पहुंचना शुरू हो जाएगी। तो ये हमेशा इक़्तिदार की जंग के अंदर ये मसले रहेंगे, क्योंकि मौजूदा जमहूरी निज़ाम के अंदर वफाक अलग है, 18वीं तरमीम के बाद जो है वो सूबे अलग हैं और उसके बाद लोकल बॉडी इलेक्शन है। तो इस तरह की जो तकसीम है वो कभी भी जो है वो इंडिपेंडेंटली मजमूई तौर पर जो है वो रियासत को या माशरे को किसी जो है वो मुस्बत तरफ ले जाने के लिए जो है वो बिल्कुल ऐसा ही है सर, बिल्कुल ऐसा ही। रबिस्तान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपका ताल्लुक PTI से है, आप MP हैं, MPA हैं PTI से। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। कुछ आवाज़ आपकी कम आ रही है। वालेकुम सलाम। जी सर, अब आपकी आवाज़ बिल्कुल ठीक है। सर, आपसे ये पूछेंगे कि अभी जो इलेक्शंस हुए अंदरूनी सिंध में, इसमें PTI कोई ख़ास नुमाइंदगी के साथ हमारे सामने नज़र नहीं है, इसकी क्या वजूहत थी सर? देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अंदरूनी सिंध जो इलेक्शन हुए उसमें तकरीबन 2700 कैंडिडेट्स खड़े किए थे, और आप सबको मालूम है कि जो धांधली हुई, कच्चे के डाकू आके जो हमारे क्या कहते हैं आरओस थे या जो बैलेट बॉक्स थे वो लेके जाते हैं, फिर पुलिस उनसे मुज़ाकरात करती है। इस दौरान 12 लोग जो है वो अपने मुख्तलिफ पार्टियों के जो है वो फौत हो जाते हैं, तो कत्ल कर दिए जाते हैं। तो इन ऐसे हालात में अब आप मुझे बताएं कि इलेक्शन के क्या नतीजे जाएंगे जब सारी सरकारी मशीनरी इस्तेमाल होगी,
پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے آروز لگائے، ڈی آروز لگائے، اپنے تمام جو ان سر کا وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف الزامات ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے، آروز لگانا ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ تو الیکشن کمیشن کرتا ہے۔ نہیں جی، الزامات تو نہیں ہیں، ساری دنیا نے دیکھا، ویڈیوز دیکھی، باقاعدہ ویڈیوز آئی ہیں، وہاں پہ جو ان کے ایم این ایز ایم پی ایز تھے یہ وہاں دندناتے پھر رہے تھے۔ تو ایسے حالات میں اگر الیکشن ہوں گے تو اس کے نتائج تو وہی ہوں گے جو وہ چاہتے ہیں۔ کبھی بھی پیپلز پارٹی یہ نہیں چاہتی کہ شاف اور شفاف الیکشن ہو، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ سندھ کی عوام انہیں ریجیکٹ کر چکی ہے۔ لیکن یہ تو وہ زبردستی والی بات ہے، وڈیرا سسٹم ہے کہ وہ لوگوں کو ڈراتے ہیں، دمکاتے ہیں، اور جو ہے لیکن سر وہ خان صاحب کا ایک موقف ہے کہ وہ اب واپس جب الیکشن میں آئیں گے تو 2/3 میجورٹی سے آئیں گے۔ اگر سندھ میں یہی صورتحال رہی سر تو پھر کیسے ممکن ہے کہ آپ لوگ 2/3 میجورٹی سے آئیں؟ نہیں، انشاءاللہ 2/3 میجورٹی آئے گی، اور اس وقت سندھ تیار ہے تبدیلی کے لیے، اور خان صاحب کے اپنا بھی ارادہ ہے، انشاءاللہ وہ جلد سندھ کا دورہ کریں گے، یہاں جلد سے ہوں گے، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی سندھ کی عوام سر چونکہ پروگرام کا وقت کم ہوتا ہے تو میں آپ سے ایک کوشچن جو جلدی جلدی پوچھ رہی ہوں۔ سر یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے جو جلسے ہیں وہ اب لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں، آہستہ آہستہ لوگوں کا ہجوم کم ہو رہا ہے، جلسوں میں لوگ کم آ رہے ہیں، اور یہ جو مقبولیت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں، یہ صرف باتیں ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ہمارا کراچی میں جو مہنگائی کے خلاف ہم نے ایک خان صاحب کے کال پہ کہ وہ لائیو جو ہے تقریر کریں گے، اس میں ہی 1.5 لاکھ سے اوپر لوگ تھے، اللہ والی چورنگی پہ، طارق روڈ پہ۔ تو لوگ جو ہے خان صاحب کے ساتھ ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ لیکن سر ایک اندازے کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ 4 کروڑ کی آبادی ہے، 1.5 لاکھ بندہ تو ویسے بھی روڈ پہ آ جاتا ہے سر۔ نہیں، کوئی جماعت لا کے دکھا دے کہ جو لیڈر ہے وہ نہیں آ رہا، لیڈر صرف جو ہے ویڈیو کال پہ تقریر کر رہا ہے اسلام آباد سے، بنی گالا سے، اس کو سننے کے لیے 1.5 لاکھ لوگ جمع ہیں۔ کوئی پارٹی 1.5 لاکھ بتا آپ کہہ رہے ہیں، ویسے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 1.5 لاکھ نہیں تھے لوگ، تو یہ رپورٹ کر میں آپ کو پروف کر کے دکھاؤں گا، میں آپ کو فیکٹس اینڈ فیگرز بتاؤں گا۔ وہ تقریباً 900 میٹر پہ ہم نے وہ جگہ بنائی تھی، آپ اس کے کیلکولیشن نکالیں، وہ 1.5 لاکھ سے بھی اوپر چلیے سر، آتے یہ تو ہیں۔ بہت اچھا ہے کہ آپ نے ڈیجیٹل طریقہ یوز کیا، اور یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ لیکن سر ایک اور ابھی سوال کی طرف میں چلتی ہوں، یہ جو اتحادیوں میں پھوٹ پڑنا شروع ہو گئی ہے، کیا سمجھتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں، یہ سب اپنے مفاد کے لیے آئے تھے، بریف کیس ان کو ملے تھے، اور یہ اپنے مسائل کے حل کے لیے آئے تھے۔ ایم کیو ایم جو تھی وہ کراچی کے یا سندھ کے مسائل یا مہنگائی کی وجہ سے ہم سے علیحدہ نہیں ہوئی تھی، ان کے اپنے مفادات تھے، اپنے آفیسز کھلوانے تھے، ان کے اوپر جو مقدمے تھے وہ ختم کرانے تھے، لیکن وہ نہیں ہوئے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، اس وقت تو ان 2 مہینوں میں مہنگائی جو ہے وہ ڈیزل اور پیٹرول کے ریٹ 50% اوپر چلے گئے۔ کیوں نہیں نکل رہی یہ جماعتیں؟ اچھا سر، مجھے آگے پیپلز پارٹی نے مہنگائی مارچ کیا تھا جب 5 روپے ڈیزل پیٹرول پہ بڑھے تھے، ابھی تو جو ہے 60 روپے سے اوپر بڑھ چکے ہیں۔ سر یہ بات ہم پیپلز پارٹی سے ضرور کریں گے۔ سر مجھے ایک پریڈکشن دے دیں، پی ٹی آئی اپنے آپ کو کہاں دیکھتی ہے بلدیاتی انتخابات میں، کراچی میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں؟ میئر کراچی پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا۔ سر بہت بڑی بات کر رہے ہیں، ابھی تو 2 پارٹیز لڑ رہی ہیں اس بات پہ۔ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں کہ جو ہے 240 یو سیز ہیں، اور ان میں 246 یو سیز ہیں، اور ان میں ہم 150 سے اوپر یو سیز نکال لیں گے۔ اچھا سر، آپ اتنی شیورٹی سے کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل، لوگ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں، اس 1.5 مہینے میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، گیس ناپید ہو چکی ہے کراچی میں۔ جب ہماری گورنمنٹ تھی ہم نے نیشنل گریڈ سے 400 میگا واٹ اضافی بجلی کراچی کے لیے دی تھی،
लोड शेडिंग नहीं थी। आज उन एरियाज में जो लोड शेडिंग फ्री थे वह 8-8, 10-10 घंटे लोड शेडिंग हो रही है इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट की वजह से। और पीपल्स पार्टी एमक्यूएम तो उनके इत्तेहादी हैं, क्यों नहीं निकलते? कल जब लोग निकले, माड़ीपुर रोड बंद था, पीपल्स पार्टी ने जो है वहां पे उन लोगों के ऊपर जो है वाटर कैनन यूज किए। क्यों? क्योंकि वो लोड शेडिंग के खिलाफ पुरअमन मुजाहिरा कर रहे थे। आज लियारी में हुआ है, इनको पता है कि ये गवर्नमेंट इनसे नहीं चलनी, महंगाई मजीद ऊपर जाएगी। वो खान साहब थे जो अवाम को सब्सिडी दे रहे थे। खान साहब जो थे वो अगर रूस गए थे तो इसलिए कि पेट्रोल, डीजल और गंदम सस्ते रेट पे मिले। हाँ, ये हमारे पास तो पेट्रोल रिफाइन करने के इदारे ही नहीं है, हम पेट्रोल लेके क्या करते हैं रूस से? क्या नहीं है आपके पास? सर हमारे पास तो वो है ही नहीं, इंडस्ट्री नहीं है, हम तो रिफाइन ही नहीं कर सकते पेट्रोल को, तो हम लेके क्या करते हैं? आपके पास नेशनल रिफाइनरीज है, आपके पास अटक रिफाइनरी है, वो सारा जो हम अगर वहां से ऑयल लाते, क्रूड ऑयल, वो सारा जो है यहाँ पे रिफाइन हो सकता था। वो उसकी कैपेसिटी को पूरा कर सकता था? कौन? सर जो पेट्रोल आप इंपोर्ट करने जा रहे थे, क्या वो इस काबिल था कि हमारी रिफाइनरी उसको कर सकती थी? जी बिल्कुल कर सकती थी। किसने आपको कहा कि नहीं हो सकता था? ये तो एक लोगों की एक बात फैलाई हुई है कि नहीं जी वो ऑयल सही नहीं था। इंडिया भी तो कर रहा है, अभी रिसेंटली श्रीलंका ने भी किया। ऐसा तो नहीं है। हमारे पास अच्छी रिफाइनरीज है, नेशनल रिफाइनरी है, आपकी अटक की है, दूसरी है, ऐसी बात तो नहीं है। पार्को है, काफी रिफाइनरीज है आपके पास। ठीक है सर, ठीक है, हमारे साथ ही रहिएगा। हमारे शो में इस वक्त मौजूद हैं मेहताब अहमद चांदीवाला सर। आपसे बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे। ये मरहला इतना मुश्किल क्यों है और ये इतना ज़्यादा अना का मसला बन के क्या आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी के सामने एमक्यूएम खड़ी हो जाएगी? और वो पहले भी कह चुके हैं हम बहादुराबाद को ताला लगा के जो है वो रोड पे आ जाएंगे। क्या समझते हैं क्या होने जा रहा है? पहले तो मैं जो भाई बात कर रहे थे ऑयल का, जो रशिया से हमें आ रहा है, हमारी असल में जो वहाँ से जो ग्रेड का आ रहा है, हमारे यहाँ 5 ग्रेड का पेट्रोल इस्तेमाल होता है, जो हम उसकी सलाहियत नहीं रखते हैं ना, इसलिए रशिया से हमारा उसका नहीं हुआ। मैं किसी पॉलिटिक्स की वजह से नहीं कह रहा। नहीं सर, आवाम के सामने हकीकत आनी चाहिए। आपने बहुत अच्छे तरीके से उसको डिफाइन किया। तो हम उसको यूज़ नहीं कर सकते उसको, उस पेट्रोल को, वरना पाकिस्तान जो भी गवर्नमेंट थी उस टाइम जो मुआहदे हो रहे थे वो ज़रूर लेती, क्योंकि अवामी मफाद में था, चाहे आपकी अपोजिशन हो या बस फर्द इक़्तिदार पार्टी हो, उसके मुल्क के मफाद में था। दूसरी बात आपने कही कि बल्दियाती इंतखाब के अंदर पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम अलग अलग इलेक्शन लड़ेगी, लेकिन मेयर एमक्यूएम का ही आएगा। सर वो तो इतनी श्योरिटी से कह रहे हैं पीटीआई का आएगा। बात पता है, देखें हमारी जो सियासत हो रही है मुल्क के अंदर, हमारी यहाँ सूबाई सियासत हो रही है। देखें पीपल्स पार्टी कभी भी उसका होम ग्राउंड है, कभी भी अपने हाथ से नहीं जाने देगी। इसी तरह एमक्यूएम का सर होम ग्राउंड तो नहीं है, कराची कराची नहीं, सिंध होम ग्राउंड है, कराची एमक्यूएम का होम ग्राउंड है। तो उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसी कुछ पॉलिटिक्स होती हैं जिसके अंदर वक्ती तौर पर अलग होकर करा जाता है और उसके बाद मिला जाता है। ये हम शुरू से देखते हुए आ रहे हैं, ऐसा ही हुआ है और शायद आप देखेंगे वक्त बताएगा, शायद ऐसा ही होगा। जो हकीकत है वो है। लेकिन पंजाब के अंदर जिस तरह भाई ने कहा, पंजाब के अंदर नून लीग का मेयर की हद तक बता रहा हूँ मैं, सिर्फ आपको आगे नहीं ले आ रहा, मेयर की हद तक नून लीग का ही आएगा। और जिस तरह खैबर पख्तूनख्वान में जो है पीटीआई के लोग आएंगे, और जिस तरह बलूचिस्तान के अंदर जो है वहीं की पार्टी आएगी। तो सर अगर यही सिनेरियो देखा जाए तो फिर पाकिस्तान में गवर्नमेंट किसकी होगी? देखिए मैं आप बोलता हूँ, देखिए गवर्नमेंट जो पाकिस्तान में हमेशा जो गवर्नमेंट चाहिए वो तकरीबन समझ लें कि वो क्या कहते हैं उसको, कोalition गवर्नमेंट, मतलब वो एक दूसरे को एक अच्छा सा लफ्ज़ बहरहाल एक दूसरे के साथ मिल के जो होती है, मखलूत कहते हैं, मखलूत हुकूमत है। मखलूत हुकूमतें चलिए, किसी भी पार्टी का एक दफ़ा सिर्फ नवाज शरीफ ने जो अक्सरियत से आई थी, एक दफ़ा आई थी, कोई भी पार्टी आज तक इतनी अक्सरियत से नहीं आई। एक दफ़ा इससे पहले पीपल्स पार्टी आई थी भुट्टो के दौर के अंदर। सर मुझे बताएं पीटीआई का क्या मुस्तकबिल है इस वक्त? देखिए पीटीआई का मुस्तकबिल ये है कि आइंदा इलेक्शन होंगे तो पीटीआई 100% जिस तरह उन्होंने बोला है 2.4% से 100% आएगी, चाहे इसके पीछे कुछ भी हो।
یہ دیکھیں اب اس کے اندر بات وہیں آ جاتی ہے کہ جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں. دیکھیں جو ہماری سیاست ہے، ہماری سیاست جو ہے سر آپ جان کی امان جس سے کہہ رہے ہیں انہوں نے تو کہہ دیا ہم ساتھ نہیں دے رہے ہیں، تو آپ بتائیں پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں میں نے ان سے نہیں کہا ساتھ نہیں دے رہے، سر باہر ہم دیکھیں تو کہہ رہے ہیں نا سر، لیکن میں آپ کو وہ اسی مدعے پہ لے کے آ رہی ہوں، انہوں نے تو کہا ہم ساتھ نہیں دیں گے، آگے کیا ہوگا سر؟ دیکھیں پھر پی ٹی اے کا کیا دیکھیں دیکھا یہ جاتا ہے کہ عوامی دباؤ کس کے اوپر ہے. ٹھیک ہے نا، عوامی دباؤ سب سے زیادہ عوامی دباؤ جو ہے یہ جو پی ٹی ایم جو اپنی کیا نام ہے پی ڈی ایم کے اوپر سب سے زیادہ عوامی دباؤ ہے، اور عوام کی جو جتنی بھی ہمدردیاں ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، اور آئندہ پبلک تقریباً پاکستان کے اندر 24 کروڑ یا 22 کروڑ لوگ ہیں. اگر دیکھا جائے تو 18 کروڑ کی یہی خواہش ہے اس کے اندر کہ الیکشن نہیں ہونے چاہیے. اور میں بھی یہی کہتا ہوں کہ الیکشن ہونی چاہیے. اگر کوئی ڈسپیوٹ ہے، کوئی وہ کہتے ہیں جی ہماری پارٹی، وہ کہتے ہیں ہماری پارٹی، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے سر فیصلہ آپ کریں. اتنی میچور باتیں کر رہے ہیں، مجھے ایک بات بتائیں کہ جو پاکستان کے موجودہ حالات ہیں، جو ہماری اکانومی جہاں جا رہی ہے، اس میں ہم الیکشن کے اخراجات بھی افورڈ کر سکتے ہیں اس وقت؟ دیکھیں جی ہمارے تو الیکشن کے اخراجات تو ہم کسی بھی زمانے میں افورڈ نہیں کر پاتے تھے. جب ہم 1950 میں تھے، 1965 میں تھے، 1972 میں تھے، افورڈ تو ہم نے جب بھی، ہم تو آئی ایم ایف سے اب پھر دوبارہ قرضہ لے لیں گے. ہم تو عادی ہو چکے، اصل میں ہم تو عادی ہو چکے. دیکھیں ہم عادی ہو چکے، ہم قرضہ لینے کے عادی ہو چکے، اور آئندہ بھی ہم اسی پہ میں نے پہلے بھی اس طرح کی ہمیں بات ہوئی تھی. ہم نے ہمیشہ کیا کہتے ہیں، جس طرح ابھی بتا رہے ہیں، جو میں حالانکہ میری تعلق نہیں ہے کسی بھی پارٹی سے، لیکن ایک آئی ایم ایف کو پچھلی جو حکومت تھی اس نے تھوڑا سا ہلا دیا تھا، تھوڑا سا ہلایا تھا اسے، کہ مطلب کہتے ہیں کہ جی آنکھیں دکھائیں یا جو بھی تھا، باہر ان کو ہلا دیا تھا. ہم جب تک آئی ایم ایف کے آسرے پہ چلیں گے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. آئی ایم ایف ہمیں قرضہ جو دیتا ہے وہ ہمیں ترقی کے لیے نہیں دیتا. اگر آئی ایم ایف کو قرضہ دینا ہے تو ہمیں R&D کے لیے دے، ہاسپٹلس کے لیے دیے، اور کالجز کے لیے دیے. آپ مانگ لیں، آئی ایم ایف دے دے، پھر آپ بولیں کہ جی ہاں یہ آئی ایم ایف نے اس لیے قرضہ دیا. آئی ایم ایف جو دیتا ہے قرضہ وہ ہمیں دیتا ہے سڑکیں بنانے کے لیے، ہمیں دیتا ہے برج بنانے کے لیے. اس سے ہماری ترقی نہیں ہوگی، اس سے ہماری ترقی نہیں ہوگی. ہماری ہوگی R&D سے، ریسرچ اینڈ ڈیولپنگ ہماری یہاں ہوگی، ہماری یہاں ہوگی تعلیم ہوگی، ہماری ہوگی ہیلتھ. آج ہماری یہاں تعلیم پہ تو ہم نے مزید بجٹ کٹ کر دیا اس دفعہ. ہمارا دیکھیں پچھلے سال جو بجٹ تھا تعلیم میں فی بچے کے اوپر 325 روپے کا بجٹ تھا سالانہ. سندھ کا جو بجٹ تھا آپ اندازہ لگائیں، 4 کروڑ بولیں، اگر 4 کروڑ روپے لگائیں تو اور بھی کم ہو جاتا ہے. میری کیلکولیشن تو اس سے 3.5 کروڑ روپے تھی. تو یہ کیا بجٹ ہے؟ ہیلتھ کے اوپر ہمارا کیا بجٹ ہے؟ ہمارا کوئی بجٹ نہیں ہے ہیلتھ کے اوپر. اصل میں جہاں پہ ہمیں بجٹ لگانا ضروری ہے وہاں پہ ہم بجٹ کو اس کا ڈسٹریبیوشن نہیں. ہماری ڈسٹریبیوشن جو ہے اگر وہ ہم اس کو آج بھی اگر صحیح کرتے ہیں تو ہماری نسلیں بہتر ہو جائیں گی. اگر ہم نے آج بھی اس کے بارے میں نہیں سوچا تو بس اس کے لیے جو ہم پہلے 200 سال پہلے سے اس کے لیے تیار ہو جائیں ذہنی طور پر سب لوگ. چلیں عبدالہادی صاحب آپ سے پوچھوں گی، ایک طرف خوشخبری دی جا رہی ہے کہ ایک کی جگہ دوسری 2 قسطیں میں ایک ساتھ آئی ایم ایف کی مل رہی ہے، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. مزید جو ہے 1 جولائی کو کہا جا رہا ہے کہ پیٹرول کی پرائز بڑھ جائے گی، تو کیا واقعی 320 تک بھی پرائز جا سکتی ہے؟ اچھا، اس میں پہلی بات تو یہ جو نے کہا کہ آئی ایم ایف کس لیے ہمیں پیسے دیتا ہے، یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ اصل میں آئی ایم ایف سے پیسے ہم صرف ڈالر کی مد میں لیتے ہیں. یعنی کہ وہ ڈالر لگانے کہاں ہیں، اس کا پیسہ کہاں خرچ کرنا ہے، یہ حکومت نہیں سوچتی، بلکہ وہ صرف اپنا ٹریڈ ڈیفیسٹ کو جو ہے وہ دور کرنے کے لیے جو ہے وہ پیسے لیے تاکہ امپورٹ ایکسپورٹ جو ہے وہ چلتی رہے. اچھا، آئی ایم ایف کا مسئلہ یہ ہے کہ اب ہم نے کیونکہ تمام اپنے اختیارات اور چیزیں جو ہے وہ کیونکہ آئی ایم ایف کے حوالے کر دیے. جیسے بھی ابھی حالیہ جو ہے وہ پریس کانفرنس میں شہری رحمان نے بھی کہا کہ ہمارا پورا بجٹ ہے، بالکل آئی ایم ایف نے جو ہے وہ ترتیب دیا، اور آئی ایم ایف یہ بتائے گا میں کتنا پیسہ کہاں خرچ کرنا ہے اور کہاں سے کتنی آمدنی جو ہے وہ لے کے آنی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چاہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت پہلے ہو، صحیح ہے، اور اب جو حکومت اور آنے والی حکومت ہو، یعنی کہ ان سب جو ہے وہ ایک طرح کا صرف جو ہے وہ اسٹیٹس یا اسٹیچو جو ہوتا ہے اس طرح بیٹھیں گے اور یہ ان کے حوالے کریں گے چیزیں، اور وہ ہمیں بتائیں گے ہماری چیزیں کس طرح سے جو ہے وہ چل رہی ہیں. تو پہلی بات ہے کہ ان کا اپنا کردار معیشت کے اندر جو ہے وہ زیرو ہو گیا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ اچھی قیادت ہونی چاہیے، اچھے حکمران ہونے چاہیے، وہ سارے جو یہ ڈسکرپشن ہے حکمرانوں کی یا ان کی صلاحیتیں، وہ سب اس ڈسکشن کو انہوں نے جو ہے وہ بالائے طاق رکھ دیا، پیچھے کر دیا، کیونکہ ان کا اختیار ہی ختم ہو گیا اپنے بجٹ کے اوپر اور دوسری اور چیزوں کے اوپر.
عبدالعادی صاحب بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ پہ آپ بات کر رہے ہیں. میں آپ سے ایک بات ضرور یہ پوچھوں گی کہ پھر اچھے حکمران کہاں سے آئیں گے, اور اگر اچھے حکمران لوگوں کو نظر بھی آتے ہیں تو ان کو ووٹ کیوں نہیں دیے جاتے؟ ایک امپورٹنٹ سوال ہے, لیکن اس کا جواب لیتے ہیں ایک بریک کے بعد.